मजाजुल हक साहब, मेरा सवाल अगला आपसे है। ईगो को लेकर हम बात कर रहे हैं, ये एक बीमारी की तरह है, लेकिन पता कैसे चले कि हमारे अंदर ही कोई ईगो की बीमारी है? हेलो, असल में ये जो सवाल आपका है ना, हमें कैसे पता लगे? तो कुरान भी ये कहता है कि अल्लाह ने जिसे हिकमत दे दी उसे खैर कसीर दे दिया। और जब नबी चीज ये है कि अल्लाह जब किसी पे रहम करना चाहता है तो उसकी आंख उस पे खोल देता है। हर आदमी में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अच्छाई और बुराई की तमीज रखी है जी। और हम उस पे नजर नहीं डालते। अगर इंसान अपने ऊपर नजर डाले कि मेरे अंदर कहाँ कहाँ खामियां हैं, तभी वो तौबा की तरफ आएगा, तभी वो नबी के रास्ते पे चलेगा। और सबको अंदाजा होता है कि नबी हमें क्या तालीमात दे के गए। अकड़ का सबको पता होता है, अना का सबको पता होता है कि सब कुछ क्या है। सहाबा इकराम में तजस्सुस होता था चीजों को मालूम करने का। एक बहुत ही खूबसूरत सहाबी और उन्हें पहनने ओढ़ने में बड़ा शौक था, तो वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचे कि हुजूर मुझे इस तरह नफासत पसंद है और मैं अच्छे कपड़े पहनने को जो है वो पसंद करता हूँ, और अल्लाह ने मुझे जो चीजें दी हैं मैं उन्हें इस्तेमाल करता हूँ, तो ये कहीं तकब्बुर तो नहीं है? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ये बात फरमाई कि नहीं, अल्लाह जमील है, उसे जमाल पसंद है। तकब्बुर ये है कि तुम दूसरों को हकीर समझो। अब अगर हम अपने आप को चेक करना चाहें तो हम अपनी कार में बैठ के देखें कि जो लोग सड़क पे पैदल चल रहे हैं, साइकिल पे, कहीं हम उन्हें हकीर तो नहीं समझ रहे। अगर समझ रहे तो हमारे अंदर तकब्बुर है। इसी तरह से अपनी वो चीजें जो अल्लाह ने हमें दी हुई हैं उन्हें इस्तेमाल करते हुए, चाहे वो इल्म हो, चाहे वो रुतबा हो, चाहे वो कुर्सी हो, चाहे हमारी खूबसूरती हो, चाहे हमारी सेहत हो, हमारे बीवी बच्चे हो, उन्हें हम ये तो नहीं समझ रहे कि हम कुछ स्पेशल हैं और दूसरों को हकीर तो नहीं समझ रहे। असल में ये माफी का महीना है, दरगुजर का महीना है। आप ये देखिए कि बहुत बड़ी बड़ी मिसालें हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आप मामला देखें कि उन्होंने मिसाल क्या दी। जब ये फतेह मक्के पे दाखिल हुए हैं मक्के में, फतेह मक्के के टाइम, तो सहाबा तो कह रहे थे आज तो जश्न का दिन है, ईद का दिन है, मतलब बदले का दिन है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बात फरमाई कि आज बदले का दिन नहीं है बल्कि आज माफी का दिन है। और तमाम उन लोगों को जिन्होंने मक्के में 13 साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अजीरन करे रखा, एक झटके में माफ कर दिया। अब मिसाल क्या दी कि जैसे यूसुफ ने अपने भाइयों को माफ कर दिया था, इसी तरह से मैंने आज तुम सबको माफ किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में बयान किया है, और किस तरह से बयान किया है कि उसे आप ये देखिए एहसनुल क़सस कहा है, मतलब खूबसूरत किस्सा। उनके भाइयों ने उनके साथ क्या क्या नहीं किया, मतलब यहाँ तक किया कि उन्हें कुएं में डाल दिया, और उसके बाद जब उनका मौका आया, उन्हें अल्लाह ने मनसब दिया, उन्हें अल्लाह ने रुतबा दिया, उन्होंने एक झटके में अपने भाइयों को माफ कर दिया। तो ये हमारे अंदर आनी चाहिए बात, तब हमारी अकड़ तकब्बुर खत्म होगा। और हमें एहसास तब हो सकता है कि जब वो नबी की जिंदगी पढ़े, नबी की तालीमात पे हम नजर, हुजूर की हदीसें पढ़े कि तकब्बुर के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलामतें क्या क्या बताई हैं और हमें क्या टीचिंग दे के गए हैं कि ये हम चेक करें। वो आज हमें जानने की और समझने की जरूरत है, और इसके साथ ही इंसान बन जाता है। जी। अगला सवाल मेरा मजाजुल हक साहब आपसे है। बहुत ही अहम इश्यू पर हम बात कर रहे हैं रमजान आज में। मान लीजिए अगर कोई शख्स आपको पसंद नहीं है तो उस शख्स के हवाले से इस्लाम क्या तालीम देता है? जी मेरी बहन, अगर कोई शख्स आपको पसंद नहीं है, आपका मिजाज उससे नहीं मिलता, तो कत्ल ताल्लुक की तो बिल्कुल मनाही है इस्लाम में। आप एक डिस्टेंस के साथ उससे ताल्लुक रख सकते हैं कि कहीं मिल जाए आप सलाम कर लें, उसमें सगे करीबी रिश्तेदार भी हो सकते हैं, लेकिन कभी ये रिश्ते को तोड़ना नहीं है। कुरान मना करता है कि जिन रिश्तों को मैंने बना के भेजा उन्हें कभी तोड़ना मत। तो इसलिए हम अपनी अना में आके रिश्तों को तोड़ देते हैं, कतई रहमी करते हैं। नबी ने फरमाया तमाम लोगों के गुनाह जो है वो माफ हो जाते हैं रमजान में, सिर्फ चंद लोगों के रह जाते हैं जैसे कतई रहमी करने वाले लोग हैं। तो इस रमजान में हम ये तय करें कि अगर हमारे से किसी का दिल दुखा हो, कोई रिश्तेदार हमसे नाराज हो, तो हम जाके उससे माफी मांग लें, और जिन जिन रिश्तेदारों ने हमारा दिल दुखाया है हम उन्हें दिल से माफ कर दें अपने अल्लाह के लिए। आप यकीन करें आपका अंदर हमारे जो अनार तकब्बुर और अकड़ होती है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी इसी बात से कि अगर हम लोगों को माफ कर दें और लोगों से माफी मांग लें। मैंने एक जुमला कहीं पढ़ा था कि जब भी घर से निकलो तो दोनों जेबों में माफी डाल के निकलो। एक जेब में वो माफी तुम लोगों से मांग सको जिन लोगों से तुम मतलब तुम्हारे से किसी के हक में कोई कोताही हो, और एक जेब में वो माफी जो तुम लोगों को दे सको। कोई तुम्हारे हक में कोई कोताही करे
کوئی زیادتی کر جائے تو تم اسے معاف کر سکو. اور رمضان کا مہینہ تو رحمتوں کا مہینہ ہے, معافی کا مہینہ ہے. نبی نے فرمایا جو معاف کریں گے وہی معاف کیے جائیں گے. اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول دیکھیے آپ, اور اپنے صحابہ کو کس طرح سکھا کے گئے کہ کبھی ذاتی بدلہ پوری زندگی میں کسی سے نہیں لیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا میرے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ ایک یہودی سے لڑائی کرتے ہوئے انہوں نے اسے زیر کر لیا اور تلوار اس کی گردن پہ رکھ دی. اس نے ان کے منہ پہ تھوک دیا تو انہوں نے فوراً تلوار ہٹا لی, اسے چھوڑ دیا. تو اس یہودی نے پلٹ کے پوچھا کہ میں تو آپ کے تلوار کے نیچے آ گیا تھا, پھر آپ نے اپنی تلوار کیوں ہٹا لی؟ کہ دیکھ, جب تک میں لڑتے لڑتے تجھے لٹا لیا تھا تو تلوار جو تھی وہ اللہ کے نام پہ تیرے گردن پہ آئی تھی, لیکن جب تو نے میرے منہ پہ تھوکا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اپنی انا یا اپنی عزت کی وجہ سے تجھے قتل کر دوں, اس لیے میں نے تجھے چھوڑ دیا. یہ ہے اسلام اصل میں, کہ ہماری زندگی, ہمارا جینا, ہمارا مرنا اللہ کے لیے ہو. صرف کسی بھی قیمت پہ ہم نے ہر معاملے میں یہ چیک کرنا ہے کہ اس کے پیچھے کیا معاملہ ہے, اخلاص ہے نہیں ہے. اگر ہماری خوشنودی ہمیں اللہ کی حاصل کرنی ہے تو آپ یقین کریں ہماری عبادت جو ہے وہ لازمی اللہ تک پہنچے گی. لیکن اگر ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے, ڈرامے بازی کے لیے استغفار پڑھتے رہیں چاہے کتنی, آپ یقین کریں اندر کی اکڑ آپ کی ختم نہیں ہوگی. اگر ہم اس میں ریاکاری رکھیں گے, ڈرامہ رکھیں گے, تو اس لیے جو آپ کا سوال ہے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ کیا رویہ رکھیں, ایسے لوگوں کے ساتھ آپ بہترین رویہ رکھیں. اگر وہ نہیں بھی آپ سے ملنا چاہ رہے پھر بھی آپ سلام دعا ختم نہ کریں. دوسرے, اگر آپ کا مزاج ان سے نہیں مل رہا تو آپ کم سے کم عید, بقرعید یا موت, زندگی اپنی جاری رکھیں. ان کے ساتھ آنا جانا, ان کے یہاں کوئی فوتگی ہو, کوئی بیماری ہو تو آپ بالکل جائیں, چاہے کتنے ہی قریبی رشتے دار ہوں یا دور کے. لیکن اگر وہ آپ ایک ڈسٹینس کے ساتھ رہیں, کیونکہ وہ جو سیلف ریسپیکٹ کی بات میں جو انسان کے اندر اللہ نے رکھا ہے خودداری, وہ ضرور قائم رہنی چاہیے. تو ایسا نہ ہو کہ آدمی اپنی نظروں میں گر جائے, کیونکہ اپنی نظروں سے گرا ہوا آدمی نہیں گر سکتا, وہ اٹھتا کبھی بھی. دوسروں کی نظر میں گرتا ہے, ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اللہ اٹھا دیتا ہے, لیکن اپنی نظر سے گر کے آدمی پھر نہیں اٹھتا. بالکل موجود ہے. آپ دونوں کا استقبال ہے سلام ٹی وی میں. سب سے پہلے مجاز الحق صاحب, میرا سوال آپ سے ہے, ایگو کی ڈیفینیشن آپ کیسے دیکھتے ہیں اور ایک مسلمان کے لیے ایگو رکھنا کتنا صحیح ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. یہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, کیونکہ رمضان کے حوالے سے اس موضوع پہ بات ہونی بھی چاہیے. اصل میں ایگو جو ہے اس کے دو پہلو ہیں, ایک پازیٹیو ایک نیگیٹو. پازیٹیو پہلو جو ہے اس کا سیلف ریسپیکٹ ہے, مطلب خودداری. لیکن ہم کیونکہ رمضان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ہمیں اس ٹائم یہ چیزیں دیکھنی ہے کہ ہمارے اندر جو نیگیٹیوٹی ہے وہ کن چیزوں کی ہے اور وہ کس طرح دور ہو سکتی ہے. تو آپ نے جو ایگو کی بات کی ہے, اس میں جو دوسرا پہلو ہے وہ تکبر ہے, مطلب انا, گھمنڈ. اور یہ انسان میں اصل میں رکھی گئی ہے آزمائش کے طور پہ, اور اسے ختم کرنا ہے ہمیں اس رمضان کے حوالے سے, کیونکہ اس میں شیاطین جو ہوتے ہیں سرکش, انہیں جکڑ دیا جاتا ہے. ماحول ایسا ہوتا ہے رحم کا, اور یہ رحمت کا مہینہ ہے, اور یہ عشرہ جو ہے یہ بھی مغفرت کا عشرہ چل رہا ہے. تو اس میں اگر ہم اپنی اکڑ, اپنے غصے, اپنی انا کو اللہ کی راہ میں لٹا دیں گے تو پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ آگے آگ سے نجات پا پائیں گے جو اگلا عشرہ. تو یہ جو ہمارے اندر انا ہوتی ہے یہی غصے کو ہمارے اندر جو ہے بڑھاتی ہے, اور یہ اتنی ہوشیار چیز ہے کہ ہماری ساری اکڑ, سارا غصہ کمزوروں پہ, غریبوں پہ اترتا ہے, آتا ہے. اور کبھی کسی طاقتور پہ ہم کوئی اکڑ نہیں دکھاتے. کوئی پولیس انسپیکٹر اگر پیچھے سے ہمارے موٹر سائیکل بھی مار دے تو ہم کہتے ہیں سر کوئی بات نہیں, ہو جاتا ہے. اور ذرا سی کسی غریب رکشے والے کی اگر ذرا سا پہیا بھی ہمارے لگ گیا تو پھر ہم اس کے اوپر غصہ ایسا کرتے ہیں کہ پھر ہمارا غصہ جاتا نہیں. میں نے کہیں یہ جملہ پڑھا تھا کہ غریب سے غصہ جاتا نہیں, امیر پہ غصہ آتا نہیں. تو اتنی ہوشیار چیز ہے اکڑ, یہ ہمیشہ طاقتوروں پہ ہوتی ہے. لیکن یہ مہینہ اللہ رب العزت نے ہمیں ایک حساب سے ایک مہینے کا ہمارا تربیتی کیمپ ہے کہ ہمارے اندر جو برائیاں ہوں انہیں ہم دور کر سکیں. یہ اس مہینے میں اللہ رب العزت کی توفیق سے اگر کوئی واقعی اپنی اکڑ نکالنا چاہتا ہے تو اس میں مستقل استغفار کو اپنے ساتھ جوڑے رکھے, اور صرف لفظ نہ ہو استغفار کا, بلکہ اندر سے اس کے دل سے آواز اٹھے کہ ہاں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, میرا اللہ پاک ہے, اسی نے مجھے توفیق دی, اسی نے مجھے رمضان کیا, اسی کی توفیق سے جو ہے میں یہاں تک پہنچا ہوں. اور
इंशाअल्लाह वही मेरी मदद करेगा कि मेरे अंदर से ये अकड़ तकब्बुर निकाल देगा, क्योंकि तकब्बुर के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 12 हदीस है। एक तो हदीस कुदसी है, अल्लाह ये फरमाते हैं कि तकब्बुर जो है वो मेरी चादर है, जो इसे खींचने की कोशिश करेगा उससे बदला मैं खुद लूंगा। और हुजूर ने फरमाया जिसके दिल में राई के दाने की भी तकब्बुर होगा, उसके दिल में वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। जाना तो बहुत दूर की बात है, जन्नत के करीब भी नहीं जा सकेगा। और हमारी अकड़ जो है, हमें सबसे पहले ये चेक करना है कि हम जो अल्लाह ने रिश्ते हमारे बना के भेजे हैं उनके साथ हमारा क्या हाल है। चंद पैसे हमारे पास आ जाए, कोई कुर्सी रुतबा हमें मिल जाए, थोड़ा सा इल्म आ जाए, तो सबसे पहले हम अपने गरीब रिश्तेदार, कमजोर रिश्तेदारों को या बेइल्म रिश्तेदारों को हकीर समझने लगते हैं। असल में बात यह है, ये जो हमारे अंदर सेल्फ रेस्पेक्ट होती है ना, खुददारी, उसे अल्लाह मना नहीं करता, वो तो नबी के अंदर भी थी। लेकिन जो अकड़ हम दिखाते हैं लोगों को जरा जरा सी बात पे गुस्सा कर जाते हैं अपने रिश्तेदारों को, उनकी किसी गलती को हम याद करके उनकी ना हेल्प करते हैं, वो गरीब रिश्तेदारों की ना। इस अकड़ को कम कैसे किया जाए? जो तमाम चीजें आपने यहाँ पर गिनाई है, मेरा